بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، یہ دسمبر کا مہینہ ہے۔ سردی کے موسم میں اللہ جل جلالہ و امن والوں نے یہ جو موسمی پھل بنائے ہیں، موسمی، مالٹا، سنترا، نارنگی، فروٹر، یہ کیلشیم کا خزانہ ہیں۔ کتنے ہی لوگ ہیں کہ کیلشیم کے لیے خود بھی ادویات کا استعمال کرتے ہیں اور اپنے بچوں کو بھی کرواتے رہتے ہیں۔ آپ ان ایام میں خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی وٹامن سے بھرپور یہ پھل استعمال کریں۔ ان میں اتنی زیادہ وٹامن اے، بی اور سی ہے کہ سبحان اللہ العظیم کیا کہنے۔ اور پھر انہی ایام میں یعنی سردیوں میں ہمارے ہاں شادیاں، فنکشن اور پروگرام ہیں۔ کم از کم رات کے 10 بجے کھانا کھایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے آدمی سردی میں آگے سو جاتا ہے، اور اسی وجہ سے بد ہضمی ہے، پیٹ بھاری ہو جاتا ہے، جلن ہوتی ہے۔ ثقیل غذاؤں کا جب کھانا ہوگا اور پھر آگے سو جانا ہے تو وہ اس سے گیس تو بنے گی، تیزابی تو ہوگی، پیٹ تو بھاری ہوگا، قبض تو ہوگی۔ تو آپ ایک دو موسمی، مالٹا، فروٹر، کوئی ایک چیز کھا لیں تو انشاءاللہ العزیز جب صبح آپ اٹھو گے تو آپ حیران اور پریشان ہو جاؤ گے کہ پروردگار عالم میں اتنے ثقیل کھانے کو اس نے کس طرح رات بھر میں وہ ہضم کر لیا۔ اور یہ تو پھل ہے، یہ فروٹر اور نارنگی، سنترا، اس کا جو چھلکا ہوتا ہے، آپ اس کا چھلکا بھی استعمال کریں، گھروں میں سنبھال کے رکھ لیا کریں جب آپ پھلوں کا استعمال کرتے ہو۔ اگر نہیں ہے تو پنساری سے اس کا چھلکا مل جائے گا۔ آپ جب اس کا چھلکا استعمال کرو گے، یہ جو بچیوں اور بعض اوقات بڑوں کو پیٹ میں کیڑے ہوتے ہیں، ان کا چھلکا باریک کیا ہوا پاؤڈر صبح نہار منہ استعمال کریں، ہفتہ 10 دن آپ کے پیٹ کے کیڑے ختم ہو جائیں گے، اور اسی سے بد ہضمی بھی ختم ہو جائے گی، اس سے آپ کا جگر بھی مضبوط ہو جائے گا اور بخار کے اندر بھی فرق پڑ جائے گا۔ جن حضرات کو قبض کا مسئلہ رہتا ہے تو جتنے دن یہ پھل آپ کو ملتے ہیں، رات کو سوتے وقت 2 پھل کھا لیں، سنترا اور مالٹا، نارنگی، انشاءاللہ العزیز قبض سے بھی جان چھوٹ جائے گی۔ اور بعض اوقات کیل، ماسے اور دانے، یہ نوجوان بچے اور بچی کو بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ طرح طرح کی خرافات، کریمیں، پتہ نہیں کیا کچھ کیمیکل استعمال کر کے اپنی وہ جلد کا ستیہ ناش کر دیتے ہیں۔ تو جن لوگوں کو یہاں تک کہ اگر چیچک کے داغ بھی ہیں
जितने मर्जी दाग धब्बे हों तो आप नारंगी संतरा का पानी निकाल लें, अर्के गुलाब और एलोवेरा ये मिक्स करके आप लगा लें। एक हफ्ता तो ट्राई करके देखो, इंशाअल्लाह लजीज क्रीमों को आप भूल जाओगे। तो इसके छिलके को इस्तेमाल कर लो, इन फलों को इस्तेमाल करो। लेकिन जिन लोगों के मिजाज के अंदर गर्मी है, लोग कहते हैं ना जिगर के अंदर और मसाने के अंदर मेरी गर्मी है, आप संतरा नारंगी इस्तेमाल तो करके देख लें। हफ्ता भर आप इस्तेमाल करोगे तो आपका पेशाब बिल्कुल साफ हो जाएगा, बिल्कुल सफ़ेद पानी की तरह आना शुरू हो जाएगा। लेकिन ये उन लोगों के लिए जिनके अंदर गर्मी ज़्यादा है और जिन लोगों का मिजाज बलगामी मिजाज है, वो इसे कम मिकदार में इस्तेमाल करें। अगर कर लिया, यार इन्हें इस्तेमाल करने का शौक़ है, तो आप फिर इनके लिए साथ शहद इस्तेमाल कर लें, नमक काले का इस्तेमाल कर लें, काली मिर्च का इस्तेमाल कर लें, सूंड का पाउडर एक चुटकी इस्तेमाल कर लें। तो बलगामी मिजाज के जो आदमी हैं उनका भी नुकसान नहीं होगा। और ये मलेरिया के लिए भी बहुत अच्छा है। ये जो मौसमी बुखार होते हैं उनमें भूख भी नहीं लगती, आदमी को नकाहत और कमज़ोरी हो जाती है। आप हफ्ता 10 दिन इनका इस्तेमाल तो करके देख लें, कैसी चुस्ती और ताकत और कैसा आदमी अपने आप को ताकतवर महसूस करेगा। तो नुकसान जो इसके नुकसान का डर है, तो मैंने जैसे अर्ज़ किया कि शहद काली मिर्च, काला नमक और सूंड का पाउडर एक एक चुटकी इस्तेमाल कर लें। ये कुदरत की तरफ से हुसीन तोहफ़ा है जिसमें तवानाई है, ताकत है। तो जब तक आपको ये मैसर आ रहा है, फ्रूटर है, जो नारंगी है, संतरा है, माल्टा है, मौसमी है, ये कैल्शियम से भरपूर हैं। आप ख़ुद भी इस्तेमाल करें, अपने बच्चों को भी इस्तेमाल करवाएं। और आप देखोगे कि जिन लोगों की बीनाई कम है, आप 1-2 हफ्ता संतरा और मौसमी का जूस और इसमें एक चुटकी काली मिर्च का इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह लज़ीज़ आँखों की बीनाई में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा। कील है, मासे, उसके लिए इस्तेमाल करने। आसाबी कमज़ोरी, जिस आदमी को देखो वो कह रहे मेरे आसाब कमज़ोर हैं, मेरे पट्ठे कमज़ोर हैं, और उसके लिए इंजेक्शन है, टीके हैं, ड्रिपें हैं। आप इन सारी चीज़ों को एक तरफ रखें और 1-2 हफ्ता इन मौसमी फलों का इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह लज़ीज़ आपकी आसाबी कमज़ोरी हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो आप जब तक ये फल आपको मैसर आते हैं उस वक्त तक अपने बच्चों को इस्तेमाल करवाएं, ख़ुद भी इस्तेमाल करें। ये कैल्शियम का ख़जाना है, और कैल्शियम की गोलियां इस्तेमाल करोगे, टॉफ़ियाँ इस्तेमाल करोगे, उसमें कोई ना कोई नुक्स पैदा हो जाएगा, मैदा कमज़ोर हो जाएगा। लेकिन ये कैल्शियम से भरपूर ख़जाना आप इस्तेमाल करोगे तो आपका मैदा जब पहले से भी ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा। तो अगर आपको ये बात समझ आई तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, मेरी हौसला अफजाई के लिए सब्सक्राइब भी करें। हकीम इलियास अब्दाली को इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।